दुखों के बड़े बड़े अजीब रंग हैं। मेरे साथ लोग अपने परेशानियां डिस्कस करते रहते हैं, दुआओं के पैगाम आते हैं। लोगों के दुखों को सुन के अंदाज़ा होता है कि किस कदर तकलीफ़ें बढ़ गई, कर्ब का शिकार है इस वक्त ढेर सारी तादाद। लेकिन हम आंसू पूछने को तैयार नहीं, अश्क शोई करने को तैयार नहीं, वक्त नहीं देते। ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी मजबूरी हो तो किसी को चंद हज़ार रुपये दे देंगे, ज़्यादा ज़रूरत तो टाइम देने की है। बूढ़े माँ बाप हों तो उन्हें कपड़ों और दवाइयों की ज़रूरत नहीं होती, तो उन्हें तो बच्चों के वक्त की ज़रूरत होती है कि मेरे पास बैठे हैं। पर क्या करें, बेटा तो सारा टाइम मोबाइल को देता है, वो तो सारी नहीं उठाता, वो तो ढूंढता फिरता है कोई जगह मिले और मैं छुप जाऊँ। थोड़ी सी अगर मोहब्बत करें, थोड़ा अगर प्यार करें, थोड़ा सा ना पहले तो अपने दिल को इस तरह का बनाए कि वो फूल की तरह हो, उसने खुशबू बांटनी। फिर थोड़ा आगे बढ़कर प्यार और अल्लाह की रिज़ा के लिए। बस एक आध बात मैं बात समेटने लगा हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स ना अपनी बस्ती से निकला, ये बुखारी मुस्लिम में हदीस है, दूसरी बस्ती में जाने के लिए। अपने शहर से, अपनी बस्ती से निकला दूसरे शहर जाने के लिए। रास्ते में उसे फरिश्ता मिल गया इंसानी शक्ल में। उस फरिश्ते ने कहा, कहाँ जा रहे हो भाई? उसने कहा, उस बस्ती में मेरा एक भाई रहता है, मुलाकात को जा रहा हूँ। कहा, कोई रिश्तेदारी है? उसने कहा नहीं। को पैसों का लेन देन? उसने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर क्यों जा रहे हो? हमारे आजकल यही रिश्ते होते हैं ना, यही रिश्ते होते हैं। हमारा तो अल्लाह खैर करे, मजहबी आदमी भी सफ़र कर रहा हो तो पता लगता है 40,000 तय करके जा रहा है, उसका भी पता चलता है कि कोई प्रोग्राम और किस्म का ही है। आप गौर करेंगे मेरी बात पर। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे कि उस फरिश्ते ने उस शख्स से पूछा, क्यों जा रहे हो? कोई पैसों का लेन देन है, कोई मामला? उसने कहा कुछ भी नहीं, मैं उससे अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह की रज़ा के लिए मेरा प्यार है, रब की रज़ा के लिए प्यार करता हूँ। सुनो और इसे याद रखना, बुखारी मुस्लिम में तकरीर समझ के भूल न जाना, महबूब का फरमान है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाने लगे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फरिश्ता कहने लगा, सुन फिर, मैं भी अल्लाह का फरिश्ता हूँ और पैगाम लेके आया हूँ। जिस तरह तुम दोनों रब की रज़ा के लिए आपस में मोहब्बत करते हो, रब तुम दोनों से मोहब्बत फरमाता है। एक तो दुनियावी कोई ताल्लुक ना हो, यानी एहसान का भी रिश्ता ना हो कि मेरा कोई एहसान मानेगा, खालिस अल्लाह की रज़ा। और फिर थोड़ा ना दर्द दिल हो, उम्मत की भलाई का कोई जज्बा हो, कोई खैर की बात बताने का शौक़ हो, अपने आप को सेट करने का नहीं, किसी और को भी सेट करने को दिल करे। यानी हमारा दिल करे कोई और बंदा भी सेहतमंद हो जाए। वो कुछ लोग कहते हैं ना कि ये हमारे पास मुलाजम है, इसके वालिद भी मुलाजम थे, इसका दादा भी मेरे दादा का मुलाजम था, तो मैं कहता हूँ कि अब इनकी जान छोड़ दो, इतनी देर तुम्हारे मुलाजिम रहे, मेहरबानी करो इन्हें कुछ अपना भी बना लेने दो। मुलाजिम दर मुलाजिम ही रखना है, ये क्या अंदाज हुआ? अजीजों याद रखेंगे कि दर्द दिल किसी के लिए शौक। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला, ये वो सहाबी हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इनसे कुरान सीखो, ये उसी तरह कुरान पढ़ते हैं जिस तरह मेरे ऊपर नाजिल हुआ था। बड़े खूबसूरत से हैं। मैं बस बात समेटने लगा हूँ, आप तवज्जो करेंगे मेरी बात पर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद गुजर रहे थे, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, एक जगह ना गाने बाजे की मजलिस थी, लोग गाना गा रहे थे, लोग सुन रहे थे। अचानक आपके कानों से आवाज़ टकराई तो एक नौजवान बड़ी सुरीली आवाज़ में कुछ गुनगुना रहा था, गाना गा रहा था। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रुक गए। एक शख्स से पूछा, ये कौन है गाना गाने वाला? कहा, ये ज़ाज़ान नाम का एक गवैया है, बहुत गाता है, बहुत लोग सुनने आते हैं। लंबी बात नहीं, बात ना दर्द दिल से एक भी की जाए तो वो बस टकरा जाती है दिल से। शर्त यह है कि करने वाला भी तो दर्द दिल वाला हो ना। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद वहीं खड़े खड़े कहने लगे, कितनी सोहनी आवाज़ है, काश ये कुरान पाक की तिलावत करता। मैं इतनी बात, कितनी सोहनी आवाज़ है, कितना प्यारा लहजा है,
کاش یہ قرآن پاک پڑھتا، تلاوت قرآن میں وقت دیتا۔ آپ نے یہ لفظ کہے اتنے سے، اس سے زیادہ نہیں، اور آپ تشریف لے گئے۔ جب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے تو وہ باہر نکلا، بہت سارے لوگوں نے بہت ساری باتیں کی، تو ایک سنجیدہ آدمی نے کھڑا کیا، کہنے لگا تجھے آج تیرے حق میں ایک انوکھی بات بھی بتاؤں۔ اس نے کہا وہ کیا؟ کہنے لگا جب تم گا رہے تھے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی گزرے تھے۔ کہا حضرت عبداللہ ابن مسعود صحابی رسول، جلیل القدر صحابی؟ کہاں وہی؟ کیا ہوا؟ لیکن وہ فرما رہے تھے کہ کاش یہ قرآن پاک پڑھتا۔ تڑپ گیا وہ شخص، ایسے جیسے آنسو کہیں سٹاک میں تھے اور جھٹ پٹ وہ گرنے لگے، داڑھی بھیگنے لگی، تڑپ۔ وہ سچ بتاؤ، حضور کے اس عظیم شان صحابی نے یہ کہا ہے؟ ہاں، کہاں ہے گھر ان کا؟ کدھر ہے؟ میرے جیسے بندے کے بارے میں، گناہوں سے نتھڑے ہوئے کے بارے میں یہ کہاں گھر ہے؟ وہ فلاں چوک میں، فلاں گلی میں، فلاں محلے میں رہتے ہیں۔ دوڑ گیا آپ کے گھر کی جانب، دروازے پہ دستک دیا، تشریف لائے، میاں کون ہو؟ کہنے لگا حضور میں وہی ہوں جس کے بارے میں آپ نے آج فرمایا تھا کہ کاش یہ قرآن پاک پڑھتا۔ پھر روتا ہوا قدموں میں بیٹھ گیا، کہنے لگا حضور میں آ گیا ہوں، توبہ بھی کرا دیں اور قرآن پاک بھی سکھا دیں۔ کچھ انداز اس طرح کا ہو نا، کچھ لہجہ پیار والا ہو، کچھ انداز۔ میں 2-3 لوگوں سے خصوصی گزارش کروں گا، 2-3 لوگوں سے، میری بات مکمل ہو گئی، 2-3 لوگوں سے میری اپیل ہے۔ تو جو تھوڑی سی بھی دین کی دعوت دینے کا شوق رکھتے ہیں، وہ اچھی طرح دیکھ لیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کے جملے کچھ اس قسم کے بھی۔ ہم بعض اوقات تقریر کرتے ہیں نا، تو بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ مطلب اس تیزی کی ضرورت نہیں تھی، اس کو بڑے سادے انداز میں بات کو کیا جا سکتا تھا۔ تو درد کتنا ہے دائی کے دل میں بھی، استاد کے دل میں بھی، والد کے دل میں بھی، وائز کے دل میں بھی۔ ہم نے یہ محسوس کرنا ہے اور ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے، ایک دوسرے کو گنجائش دینی ہے۔ ایک ایک بات دیکھ کے بدگمان نہیں ہونا۔ کسی وقت کوئی پریشان بھی ہو سکتا ہے، کسی وقت کوئی مجبور بھی ہو سکتا ہے، کسی وقت کوئی تنگ دست بھی ہو سکتا ہے، کسی وقت کوئی سخت بیمار بھی ہو سکتا ہے۔ لوگوں کے بارے میں اپنے دلوں میں گنجائشیں پیدا کرنی، اللہ کے بندوں سے پیار کرنا ہے، رسول اللہ کی امت سے محبت کرنی ہے۔ اور کسی بے عمل آدمی کو دیکھ کے بھی پگڑی داڑھی کے گمان میں میری طرح کا بندہ تنقید کر کے نہ گزر جائے۔ حضرت باجید بستامی فرمایا کرتے تھے 1 منٹ لگتا ہے وہ گناہ گاروں کو ولی بنا لیا کرتا ہے۔ تو نے جلدی نہیں کرنی بات کرنے میں، تیزی نہیں دکھانی، 1 منٹ لگتا ہے۔ اپنی زندگی میں کچھ چیزوں کو ضرور پیدا کریں۔ رمضان شریف قریب ہے، ابھی سے اپنے معاملات میں نا دوستوں کو مشورہ دیا کرتا ہوں کہ کپڑے بھی رمضان سے پہلے سلواؤ، سارا کچھ پہلے خرید لو، روزوں میں صرف اللہ اللہ کر دیں، صرف قرآن پاک۔ ہم تو بہت ساری، ہمارا تو راشی سارا رمضان میں بڑھ جاتا ہے۔ پہلے تیاری، رجب اور شعبان میں روزے رکھیں۔ اور بالخصوص کہ مجھے ابھی بتایا یہاں بھی ادارے کا آغاز ہوا ہے کچھ مہینے پہلے، دینی اداروں کے ساتھ صرف مالی تعاون نہ کریں، اخلاقی تعاون کریں۔ وہاں جائیں، جا کے بیٹھیں۔ آپ اپنے اداروں کے، میں یہ نہیں کہتا یہاں کمزوریاں نہیں، بڑی کمزوریاں ہیں، بڑی غلطیاں ہیں، تو سارے ہی ہیں نا، ہم ہر جگہ ہی ہوتی ہیں کمیاں، تو ایک دوسرے سے ملیں گے تو دور ہو جائیں گے۔ بس بندہ دور سے چیزیں دیکھتا ہے نا، کوئی بندہ چھوٹا تب نظر آتا ہے جب اسے دور سے دیکھا جائے یا غرور سے دیکھا جائے۔ قریب جا کے چیزوں کو دیکھیں اور محبت کے ساتھ دیکھیں تو چیزیں اچھی اچھی بھی معلوم ہوگی آپ کو۔ مجھ سے ایک دوست نے پوچھا تھا اور بڑے تنقیدی نقطہ نظر میں، کیا کر رہے ہیں مولوی، کیا خدمات ہے مولویوں کی؟ تو میں نے انہیں مسکرا کے کہا، میں نے کہا آپ ناراض کسی اور سے ہیں اور آپ تلخی مولویوں پہ کر رہے ہیں۔ میں نے کہا خدا کے بندو، آپ کا نہیں ہمیں پتا، لیکن میں وثوق سے بتاتا ہوں کہ سرکاری اداروں میں بہت ساری سیٹیں ابھی خالی ہیں، ہم وہاں شخص کو ہیں۔ اور مولویوں کو آپ بالکل سپورٹ نہیں کرتی حکومتیں، لیکن آج بھی مدارس کی خدمات یہ ہیں کہ رمضان میں مسجدیں تھوڑی ہوتی ہیں، حافظ زیادہ ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ یہ مسجد رہ گئی ہے، قرآن پاک سنانے والا کوئی نہیں ملا، یہ ہوتا ہے کہ حافظ صاحب رہ گئے، انہیں مسجد کوئی نہیں ملی، تو یہ خدمات ہے تو کام ہو رہا ہے۔ تو اگر آپ تھوڑا سا بھی آگے بڑھیں گے نا، میں
मेरे दांत में दर्द हो गया, डॉक्टर की दुकान पे गया, तो इंतज़ार में बैठे हुए थे, तो मेरे साथ एक शख्स कहने लगा, अब बड़ा लूटता है डॉक्टर, मस्जिद में हंसना नहीं ना ऊँचा, बड़ा लूटता है। मैंने कहा जी क्या मसला, बड़ी फीस लेता है, देखो इतने लोग हैं, बैठो गिनो ज़रा, अगर हज़ार भी ले तो कितने पैसे बनते हैं। मैंने उनसे कहा कि अगर ये दुकान बंद कर दे, हज़ार ना ले, तो फिर आपकी दांत के दर्द का और मेरी दर्द का क्या बनेगा। इस वक्त जो दर्द हो रही है ना लोगों को, उनका दिल है ये 3 लेने पर ये दर्द ठीक हो किसी तरीके से। तो मेरे भाई जल्दी ना करें। हर शख्स की, यानी ये सारी महफिल सज गई, मौलाना आ गए, लेकिन अगर ये माइक वाला माइक ही ना चलाए तो काम चलता है। प्यार करें ना, लोगों की ज़रूरत को महसूस करें। हम एक दूसरे से मिलकर चलते हैं, हमें एक दूसरे की हाजत है, लेकिन एक दूसरे की ज़रूरत महसूस करने को तैयार नहीं है। मोहब्बत का लहजा इख्तियार करें।